अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? ठीक हैं? खुश आमदीद कहती हूँ जॉन्स किचन में। तो आप सबको, मेरे तमाम प्यारे व्यूअर्स को बहुत बहुत नया साल मुबारक हो। अल्लाह ताला सबको जो बाकी ज़िंदगी है अच्छी तरह गुजारने की और सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए, तमाम मुश्किलात से दूर रखे। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत करे हर मुश्किल से, हर बला से, मेरी यही दुआ है। तो मैं आज तो एक कुछ पका नहीं रही, सिर्फ आप लोगों को मुबारकबाद देने के लिए वीडियो बना रही हूँ आज की वीडियो। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। तो अच्छी तरह इबादत करके आप इस नए साल को खुशामदीद कीजिएगा। तो इंशाल्लाह मैं भी इबादत करूँगी, जो भी आप कुछ पढ़ें कुछ, क्योंकि ये जो है बहुत मुश्किल वक्त है। क्योंकि ये जो बीमारी है इसके लिए भी दुआ ज़रूर कीजिएगा कि ये अल्लाह ताला इसको ख़त्म करे। अल्लाह ताला ही ख़त्म कर सकता है, उसके सिवा कोई नहीं। चाहे आम इंसान कितनी भी कोशिश कर सकें, जब तक वो ना इसको ख़त्म करे कोई भी नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला सबकी हिफाजत करे, तो सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तो आज मैं आपको एक आपके साथ मज़ाक भी करने वाली हूँ। अच्छा, मैंने तो कभी नहीं फायर बॉक्स वगैरह कभी नहीं लिए। कोरोना के दौर में आप फायर बॉक्स तो नहीं ले सकते, बाहर भी नहीं जा सकते, बहुत ही मुश्किल है। मैं तो कभी वैसे भी नहीं, कभी नहीं हमने किया। फायर बॉक्स इस तरह का बहुत ही ख़तरनाक भी होता है। जैसे पिछले दिनों में जब फायर बॉक्स हुए थे तो कई बच्चों के चेहरे जल गए या कहीं कहीं आँखें चली गई, तो ये बहुत ख़तरनाक भी होते हैं। तो उसके लिए मैं आपको बताती हूँ, ये बहुत ही सेफ़ फायर बॉक्स नहीं है, ये बहुत ही ठंडे बॉक्स हैं। घर बैठे बाहर जाने के बगैर घर पे इसके जो है ना पटाखे आप कर सकते हैं। तो ये फ्री भी है, हर तरह से सेफ़ है। एक तो सर्दी से बचेंगे, दूसरे कोरोना से बचेंगे, तीसरा पैसे भी सेफ होंगे आपके नहीं लेंगे। तो आप घर बैठे सीटी पे बैठकर इसको ऐसे कर सकते हैं। ये ये देखो क्या ज़बरदस्त इनका आवाज़ है। फ्री भी है। अच्छा, मुझे तो फ्री मिले हैं, पता नहीं कि फ्री मिलते हैं या नहीं मिलते कहीं से। तो पैकिंग में होते हैं, जब कोई चीज़ खरीदी जाए तो उसमें आते हैं। तो सबको तकरीबन सबके पास आते हैं जब कोई चीज़ ऑर्डर की हो। तो चलिए, तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को या किसी ने जॉन्स किचन को सब्सक्राइब नहीं किया, ज़रूर कीजिएगा और वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। इंदा भी मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊँगी कुकिंग के लिए। जो भी मुझे इल्म होता है मैं उसे कुछ छुपाती नहीं हूँ, सब जो कुकिंग में दिखा देती हूँ। तो ऐसा करना चाहिए, ये सदका भी होता है, सदका जारिया होता है। अगर कोई भी चीज़ आपसे सीखता है तो इससे बिल्कुल आपको, अगर किसी चीज़ के बारे में इल्म है, अगर कोई आपसे पूछता है तो ज़रूर उसको दिया करें, बताया करें, क्योंकि इसका स्वाब मिलता है। इसमें बिल्कुल किसको दुआ करना, ये बिल्कुल अच्छी चीज़ें होती हैं। जो कुछ दिन गुजरे, मुझे एक औरत ने मुझसे सवाल किया कि आपको ऐसा कभी फील नहीं होता। मुझे अजीब सा भी लगा है, लेकिन ये हो सकता है कि बहुत से लोगों को, एक कमेंट में ज़रूर लिखिएगा अगर किसी को भी इस तरह का है। कितने लोगों को होगा ये कन मुझे नहीं हुआ इल्म, मुझे नहीं कभी हुआ, तो इसलिए मैं ये आपसे कह सकती हूँ कि मुझे कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ। चलो मैं बताती हूँ कि उसने मुझसे सवाल किया कि आपको कभी ऐसा नहीं हुआ, आपके ज़हन में ये बात नहीं आती कि जो चीज़ आपके पास है वो और किसी के पास ना हो। मुझे बचपन में यही होता है कि जो मैं कपड़े पहनती हूँ वो कोई और ना पहने,
جو میرے گھر میں چیز ہوتی ہے وہ کسی کے گھر نہ ہو. تو مجھے بہت ہی عجیب لگا اس وقت جب اس نے مجھ سے یہ سوال کیا ہے. لیکن میں نے اس سے کہا کہ مجھے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا. اس نے کہا کہ ایسے کیوں نہیں، آپ کو کیوں نہیں ایسا ہوتا ہے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کے ہاں جو چیز ہو اور کسی کے گھر میں نہیں ہو؟ آپ جو کپڑے پہنے وہ کسی کے کوئی اور نہ پہنے. میں نے کہا پھر تو آپ کو خود ہی یہ کپڑے وغیرہ گھر پہ شروع کرنے چاہیے، کیونکہ یہ تو جو کپڑے شاپ پہ آتے ہیں وہ کئی لوگ پہنتے ہیں. وہ صرف آپ کے لیے تھوڑے ہی آتے ہیں یا میرے لیے تھوڑے ہی آتے ہیں. سب پہن سکتے ہیں جن کو توفیق ہوتی ہے، تو جن کو نہیں ہوتی وہ بھی کبھی نہ کبھی پہن سکتے ہیں. تو مجھے تو اب بھی ایک کبھی میں قسم سے کہہ سکتی ہوں، مجھے ایسا کبھی نہیں ہوا کہ جو چیز میرے پاس ہو وہ اور کسی کے پاس نہ ہو. میرے دل میں ہوتا ہے کہ جو بھی چیز میرے پاس ہے وہ اس سے بڑھ کر دوسرے کے پاس بھی ہو. یہ میں جھوٹ نہیں کہہ رہی، بالکل سچی بات کہہ رہی ہوں جو اپنے دل سے ہے. لیکن جب اس نے مجھ سے پوچھا، نہ جانے کتنے لوگوں کو یہ ہوگا ایسا، لیکن میں اس دن سے سوچتی ہوں کہ میرے دل میں ایسا کبھی نہیں آئی، یہ بات کبھی بھی نہیں آئی کہ جو چیز میرے پاس ہو کسی کے پاس نہ ہو، یا میرے گھر میں جو چیز ہو کسی کے گھر میں نہ ہو. ہاں سوائے اس کے کہ جب میں کسی کے ماں باپ کو دیکھتی ہوں تو میرے ماں باپ نہیں ہیں، تو اس کے بارے میں ضرور میرے ذہن میں آتا ہے. یہ نہیں آتا کہ کسی اور کے کیوں ہیں یا ان کے نہیں ہونے چاہیے میرے ہونے چاہیے، لیکن میرے دل میں آتا ہے کہ میرے بھی ہوتے یا میری بھی کوئی بہن ہوتی یا کوئی بھائی ہوتا. یہ ضرور آتا ہے. اس کے سوا میرے دل میں کبھی کوئی بات ایسی بھی نہیں آئی کہ کسی کے پاس جو چیز ہے وہ میرے پاس ہونی چاہیے، کسی کے پاس نہیں ہونی چاہیے، یا جو میرے گھر پہ ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہونی چاہیے. تو میں نے ان سے کہا کہ ایسی ہونا نہیں چاہیے. آپ کو ایسا ہے تو آپ کو اس کو دور کرنا چاہیے. یہ اچھی بات نہیں ہوتی جو یہ دل میں آتا ہے. لیکن وہ اس نے اپنی، یہ نہیں کہ وہ عورت اچھی عورت ہے، بہت اچھی عورت ہے، لیکن اس نے سچی بات کہی ہے جو اس کے دل میں تھی اس نے بتائی ہے. یہ نہیں کہ اس نے، میں اس سے نہیں کہہ رہی کہ کیونکہ اس نے جو اس کی بات دل میں سچی تھی اس نے وہ کہی ہے، مجھ سے شیئر کی ہے کہ اس کے دل میں یہ چیز ہے کہ وہ کہتی ہے کہ میں بچپن سے لے کر مجھے آج تک یہ ہے میرے اندر یہ چیز. تو میں نے کہا آپ کو دور کرنی چاہیے، لیکن مجھے ایسا نہیں ہوتا. تو یہ ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کے آگے دعا کرنی چاہیے کہ اگر کسی چیز کی خواہش ہے آپ کے لیے، میرے اندر جو خواہش ہے میں نے بتائی ہے جو پوری نہیں ہو سکتی، کہ میں جب کسی کے ماں باپ کو دیکھتی ہوں تو تب ایسا نہیں فیل ہوتا کہ کسی کے ماں باپ کیوں ہیں، یہ نہیں ہے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ میرا بھی کوئی ہوتا. تو چلیے اس کو جیسے کہ بھی اللہ کی مرضی ہوتی ہے، وہ اس کے مرضی کے سوا تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. بچے ہیں، اچھا خامد ہے، تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتی ہوں. جن لوگوں کے پاس، کچھ لوگوں کے پاس یہ بھی نعمتیں نہیں ہوں گی، اللہ تعالیٰ ہر کسی کو مجھ سے بڑھ کر نعمتیں دے، میری یہی دعا ہے. تو کسی سے ایسا مت سوچیے گا. یا میرے اندر ایک اور چیز ہے جو میں محسوس کرتی ہوں کہ میں کبھی کسی کو اپنے سے نیچا نہیں سمجھتی. میں ہر کسی کو اپنے سے بڑھ کر سمجھتی ہوں جس کو دیکھتی ہوں. میں کسی کو ایسا نہیں سمجھتی کہ نہ چیز کسی کو نہیں سمجھتی. اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو پیدا کیا ہے، وہ جانتا ہے کہ کون کم ہے کون. میں کچھ لوگوں کو کہتے سنا ہے، جیسے کسی کو دیکھتے ہیں کوئی کام کرتے تو کہتے ہیں یہ عورت جو عورت ہے یا مرد ہے. کسی کو دیکھتے ہیں کہ گاڑی چلا رہا ہے، میں کچھ لوگوں کے سنا ہے اگر کوئی گاڑی چلا رہا ہے تو اس کو کہہ رہے ہیں یہ دیکھیں یہ تو بجھا سا ہے لیکن یہ تو گاڑی بھی چلا سکتا ہے. لیکن تجھے ہم لوگوں کو نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ نے جس انسان کو پیدا کیا وہ اندر سے کیسا ہے. ہم تو ہولیے سے کہتے ہیں لوگوں کو، لیکن ہو سکتا ہے کہ اندر سے وہ اللہ تعالیٰ سے بہت ہی قریب ہو. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں بہت ہی خطرناک ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہو سکتا ہے کہ کوئی جس کا دل آپ دکھا رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو، تو اس سے آپ کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. کسی انسان سے ایسا نہیں سمجھنا چاہیے، کسی کو بھی گھٹیا نہیں سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. تو کیا پنجابی کا ایک شعر ہے بلے شاہ کا، پہاڑوں تے چڑھدے سیلاب ویکھے، وچ کنڈیاں دے رلدے گلاب ویکھے، دولت تے نہ کر مان بندیا، سڑکاں تے رلدے گلاب ویکھے. تو
वो जिसे चाहे उसे बड़ा कर दे, जिसे चाहे वो, लेकिन ये वो ही जानता है कि किस बात में क्या हिकमत है। हम लोगों को नहीं पता कौन बड़ा है कौन छोटा है। हमें सबको बेहतर समझना चाहिए, अपने से बेहतर समझना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। हर किसी के लिए दुआ करनी चाहिए, अच्छी दुआ करनी चाहिए, किसी के लिए बुरा नहीं सोचना चाहिए। ये ज़रूर हर इंसान के दिल में होनी चाहिए। अगर कोई बात ऐसी आती है, इंसान है, फरिश्ते तो नहीं है, अगर कोई बात ऐसी आती भी है किसी के बारे में तो कोशिश करेंगे ये दिल से दूर होनी चाहिए। जो जलसी की या हसद की या किसी किस्म की भी बात आपके दिल में हो, जैसे कि किसी के बारे में, तो इसको दूर रखना चाहिए। अच्छी बातें करनी चाहिए, अच्छी बातें लोगों तक पहुँचानी चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो ज़रूर मेरी आप लोगों को पसंद आएगी। तो अगला साल दुआ करती हूँ कि आइंदा वाला साल सब के लिए अल्लाह ताला खुशियाँ लाए और खुशी दिखाए। तमाम दुनिया जहान के जो जितने भी दुख दर्द हैं दूर फरमाए। हर किसी से अल्लाह ताला राज़ी हो जाए, तो हमारी दुआओं को कबूल फरमाए। तो हमें आइंदा भी अल्लाह ताला की इबादत करने वाले बना दे, तो तमाम गुनाहों से बचाए। यही दुआ करती हूँ। इस दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम।